मुल्क में अफरा तफरी और बदतरीन कैफियत, आजम सवाती गिरफ्तार। स्वाति साहब, क्यों आपको गिरफ्तार किया गया? क्या आप पे एलिगेशन लगा है? एलिगेशन तो आपको मालूम है, ये कानून की खिलाफवर्जी कोई नहीं, आइन की खिलाफवर्जी कोई नहीं, सिर्फ इल्जाम दिया है बाजवा का और ये खिलाफवर्जी। ये उनके घर के बाद दूसरे को किस तरीके से बैक साइड पे उनके पास मारने की चीजें थी। बाकायदा ये है कि घर की खिड़कियां और दरवाजे उन्होंने तोड़े। इमरान खान ने भी कह दिया शर्मनाक और फाशिस्ट हुकूमत के तशद्दुद किया गया। स्वाति साहब ने सुबह खुद कहा है। क्या बात हो। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि जुबान बंदी कर दी जाए या फिर सबको यूं ही गिरफ्तार कर दिया जाएगा। क्या इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी है या फिर ताकत की हुक्मरानी है? जिसके पास जितनी ताकत, क्या वो इतना ही जालिम बनता जाएगा? क्या इस मुल्क में अदालत, वकील, दलील है या नहीं? और उसके साथ साथ शेख रशीद की एक्सक्लूसिव स्टेट। जिस मुल्क में काजी, चोर और चौकीदार इकट्ठे हो जाएं, जिस मुल्क में आले शरीफ को डकैती, चोरी, बदमाशी की इजाजत हो, इमरान खान, उस मुल्क में सरफरोशी की जरूरत है। पिंडी तैयार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नुमान खान। आज का दिन बड़ा हंगामा खेज दिन रहा। एक तरफ आजम सवाती की गिरफ्तारी की वजूहात तो आप जानते होंगे, क्योंकि अभी तक ये नहीं पता चल सका कि मुकदमा कौन सा है। बट कुछ दिन कबल, बल्कि कल, उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए थे जब शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का फैसला आया था। तो उन ट्वीट्स में किया था, आजम सवाती ने खुद क्या कहा, इसके साथ बाबर अवान ने जो सबूत दिखाए हैं और ये कहा है कि जो बुनियादी तौर पर इनको टार्चर किया गया, इनके नौकरों को टार्चर किया, इनके बेटों को टार्चर किया, इनके घर वालों को टार्चर किया, जो ह्यूमन राइट्स के जो वायलेशन है वो हुई है, चार दीवारी को यहाँ पर तकद्दुस का ख्याल नहीं रखा गया। तो बहुत सारी चीज़ें आज मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। आज के इस व्लॉग में आपने मेरे साथ रहना है। एक तो हम इस पे बात करेंगे कि आखिर इस मुल्क में क्या अब ज़ुबान बंदी कर दी जाए, क्या खामोश रहा जाए? तमाम तर जितने भी इस वक्त मामलात हो रहे हैं, इस पर अपनी ज़ुबान को हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए, इस पर हमेशा के लिए अपने आप को हम खामोश रहें या क्या करें, ये अब हमें समझना होगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको आज की जो अहम चीज़ें हैं वो आपको दिखाने वाला हूँ, जो मैं आपके लिए रिकॉर्ड करके लाया हूँ। बेसिकली कि आजम सवाती ने क्या कहा, फिर उनके वकील डॉक्टर बाबर अवान ने क्या कहा जब मीडिया से उन्हें टॉक किया, और इसके साथ साथ शेख रशीद ने भी बड़ी अहम बात की है। और शेख रशीद ने क्या कहा वो भी आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आप देखिए आजम सवाती साहब को। स्वाति साहब, क्यों आपको गिरफ्तार किया गया? क्या आप पे एलिगेशन लगा है? एलिगेशन तो आपको मालूम है, ये कानून की खिलाफवर्जी कोई नहीं, फंडामेंटल राइट्स की खिलाफवर्जी कोई नहीं, आइन की खिलाफवर्जी कोई नहीं, सिर्फ इल्जाम दिया है बाजवा का और ये खिलाफवर्जी। नहीं, किसने गिरफ्तार आपको किसने की है? ये FIR है। किस केस में? नहीं, FIR, लेकिन एजेंसियों ने, मुझ पर जो तशद्दुद किया गया है वो एजेंसियों ने किया है। तो गिरफ्तार किस जुर्म में किया गया? कपड़े निकाले गए हैं पार्लियामेंटेरियन के, कौम और मुल्क को बता रहा हूँ। क्या तुम्हारा हशर ये होगा? आपको गिरफ्तार किस जुर्म में किया गया? कानून की पासदारी नहीं। स्वाति साहब, किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया? ट्वीट करने पे। आजम सवाती की गुफ्तगू आपने सुनी। डॉक्टर बाबर अवान ने भी इस हवाले से जब केस की हियरिंग हुई तो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और ये बताया गया कि जनाब आजम सवाती को जिस तरीके से टॉर्चर किया गया है, आजम सवाती को जिस तरीके से टॉर्चर का निशाना बनाया गया, तो वो बेसिकली ह्यूमन राइट्स वायलेशन है। घर की चार दीवारी के तकद्दुस का ख्याल नहीं रखा गया। और इसी तरीके से उन्होंने कुछ सबूत दिखाए हैं। वो सबूत क्या है, जो पिक्चर एविडेंस है, उन्हें क्या दिखाए ये आप देखिए। पहले ये ज़रा तस्वीरें आप थोड़ा सा जूम करके अगर देखना चाहें, ये उनके घर के बच्चे हैं मुलाजिम जिनके साथ ये सलूक हुआ है। एक ये है, उसके बाद दूसरे को किस तरीके से बैक साइड पे उनके पास मारने की चीज़ें थी, बाकायदा टूल्स थे, उसको मारा गया। दूसरा ये है, तीसरा ये है कि घर की खिड़कियां और दरवाजे उन्होंने तोड़े हैं। ये चादर और चार दीवारी की बदतरीन किस्म की ये वायलेशन हुई है। और चौथा ये है कि ये एक और साहब हैं, सब जितने घर के काम करने वाले वर्कर थे, उन सब को एहतराम देने की बजाय, इसलिए कि वो किसी के बेटे हैं, किसी के बच्चे हैं, मासूम हैं, उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है,
وہ اپنی روزی کے لیے وہاں پہ ملازمت کرتے ہیں. وہ پھر انہوں نے جو لاکرز تھے وہ توڑے ہیں, یہ بھی ذرا دیکھ لیجئے. اور پھر انہوں نے جو گھر میں گیجٹس پڑے ہوئے تھے جن کا کوئی تعلق سیاست کے ساتھ نہیں ہے وہ بھی دیکھ لیجئے. ایک 8 سال کی, ایک 11 سال کی اور ایک 4 سال کی ان کی 3 پوتیاں ہیں. وہ ان کا بیٹا بیرسٹر عثمان سواتی ہے. یہ ان کے بچوں کے کھلونے تک انہوں نے توڑے اور ان کے سامنے ان کے دادا کو مارا. جو سواتی صاحب نے کورٹ کے سامنے سٹیٹمنٹ دیا ہے, یہ گھر کے ایکسچینج اور باقی سارا کچھ انہوں نے توڑا ہے. اور یہ ایک لمبی ویڈیو ہے جو میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. یہ چادر اور چار دیواری کی وائلیشن ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ میجسٹریٹ کے بغیر کوئی چھاپا نہیں مارا جا سکتا, کسی گھر میں کوئی پولیس والا داخل نہیں ہو سکتا, 302 تب بھی نہیں جا سکتا. تیسری بات یہ ہے کہ اگر میجسٹریٹ ساتھ نہ جانا چاہیں تو میجسٹریٹ نے سرچ وارنٹ دینا ہوتا ہے. ضابطہ فوجداری کی دفعہ 103 میں سرچ وارنٹ بھی نہیں ہے, یہ خود جا کے گھس گئے. جو اعظم سواتی ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کو سفید کپڑے والے تھے جو نامعلوم افراد, ان کو بلائنڈ فولڈ کیا, انہوں نے ایک کالے رنگ کا ان کے منہ کے اوپر انہوں نے سیک ڈالا, بوری ڈالی, پھر ان کو کسی اور جگہ لے جایا گیا اور ہی واز میڈ نیکڈ اوور دیئر. یہ ڈاکٹر بابر اعوان صاحب کی گفتگو تھی جو کہ بڑی ڈیٹیل سے بیان کیا کہ کس طریقے سے ان کو ٹارچر کا نشانہ بنایا, کس طریقے سے ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا. اب جو معاملہ ہے وہ معاملہ کیا ہے آپ کے سامنے میں رکھ دوں. اچھا, 2 دن قبل کیا ہوتا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز, ان دونوں کے خلاف ایک کیس تھا. اس کیس میں ان کو بری کر دیا گیا. بری کرنے کے بعد اعظم سواتی نے کچھ ٹویٹس کیے. اعظم سواتی صاحب نے جب یہ ٹویٹس کیے تو اس کے بعد ان کے خلاف گہرا تنگ کرنے کی کوشش کی گئی, اور جس طریقے سے ان کو آج کل رات کو اٹھایا گیا اپنے گھر سے, اور گھر سے اٹھانے کے بعد ان کو ٹارچر کا نشانہ بنایا گیا, بالکل وہی شہباز گل والی کہانی ہے. اب یہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ آخر اگر کوئی یہ بات کرتا ہے تو اس کے لیے عدالتی ایک پروسیس موجود ہے. اگر آپ نے اسی طریقے سے سبق سکھانے, یا شہباز گل کو آپ سبق سکھا چکے ہیں یا دوسروں کو آپ سکھا چکے ہیں, تو یہ جو ایک کیفیت جو بنائی گئی تھی, اب اس کیفیت سے بات بہت دور آگے جا چکی ہے. اب اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ معاملات جو ہے اسی طریقے سے چلتے رہیں گے, اس طریقے سے ہوتے رہیں گے, تو یہ میرے خیال میں کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا, کوئی اس چیز کو نہیں مانے گا, کوئی اس چیز کو تسلیم نہیں کرے گا, کوئی اس چیز پر آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا. تو آپ جتنا ٹارچر کا نشانہ بنائیں گے اتنے ہی ڈیمیج آپ لوگ ہوں گے اور کوئی نہ ہوگا. یہ میری اپنی پرسنل پرسیپشن ہے کہ کوئی ان کے ساتھ آپ مزید اچھائی کر رہے ہیں. عمران خان شاید یہ چاہتا ہے کہ لوگ پبلک کی جو ایموشنز ہیں وہ میرے ساتھ آ جائے, اور آپ وہ بلڈ کر رہے ہیں بخوبی. اچھا جی, اب آتے ہیں شیخ رشید صاحب نے گفتگو کی. شیخ رشید صاحب نے ایک جلسہ عام سے گفتگو کرتے ہوئے کیا باتیں کی, سب سے پہلے آپ شیخ رشید صاحب کو بھی سنیے. آپ کی نیلامی لگتی ہو, جس ملک میں قاضی, چور اور چوکیدار اکٹھے ہو جائیں, جس ملک میں آل شریف کو ڈکیتی, چوری, بدماشی کی اجازت ہو, عمران خان اس ملک میں سرفروشی کی ضرورت ہے. پنڈی تیار ہے, پنڈی تیار ہے, پنڈی تیار ہے. عمران خان آخری بات کہہ کے جا رہا ہوں, اس اتوار کو الیکشن ہے, اس کے بعد کال دو, قوم کال کا انتظار کر رہی ہے. تو جناب شیخ رشید صاحب نے کہا کہ ملک میں قاضی اور چور مل جائے تو وہاں پر انقلاب آیا کرتے ہیں, اب یہ معاملات ایسے نہیں چل سکتے. شیخ رشید صاحب نے بھی کہہ دیا کہ اب عمران خان کو کال دینی چاہیے, فائنل کال دینی چاہیے, اور اس کال کا انتظار قوم بہت شدت سے کر رہی ہے. اور شیخ رشید کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب جیسے ہی الیکشن ہو تو اس الیکشن کے فوراً بعد جو ضمنی انتخابات ہے فوری طور پر کال دینا چاہیے. اب عمران خان کال دیں گے نہیں دیں گے, لیکن اب تک کی جو اہم ڈیولپمنٹس تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, یہ اہم چیزیں تھیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں.